बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद आप लोगों को। लाउंज भी वही है, सामिया भी वही है, शायद थोड़ा सा हम आपके लिए अपग्रेड होना चाह रहे हैं। वो आपका फीडबैक बताएगा कि हमने कितना इम्प्रूव किया। आवाज़ अभी भी नासाज है, लेकिन जो है सिर्फ नए लोग जो मुझे ज्वाइन करते हैं उन्हें बताना चाहती हूँ कि हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान। सबसे पहले मेरी एक लाइन याद रखिएगा कि ये गैब का इल्म नहीं है, ये अंदाज़ों का इल्म है, इंसानी अंदाज़े जिसमें बहरहाल गलती का इम्कान मौजूद है। तो एडवांस माफ़ी दे दीजिएगा। सबसे पहले जो स्क्रीन की नीचे पट्टी पे जो नंबर चल रहा है 0302 444 777 इस नंबर के अलावा मैं किसी मीडियम पे आपको जवाब नहीं देती। नक्कालों से होशियार रहिए, इस नंबर के थ्रू आप मुझ तक पहुंचेंगे। नए ज्वाइन करने वालों के लिए सामिया खान एस्ट्रोलॉजर का तारुफ कराना चाहूँगी कि 4 इल्म अल्लाह के रज़ा से मेरे पास जो हैं, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री प्लस कार्ड्स। टैरो कार्ड्स नहीं है, ये आम कार्ड्स हैं, और ये जैसे ये ईरानी इल्म है, ये भी एक मुसलमानों का ही इल्म है। मैं तो काम भी मुसलमानों वाला ही करती हूँ। मैं कमरी इल्म पे बिलीव करती हूँ, जो चाँद के ऊपर चल रही होती हूँ मैं। तो चाँद के ऊपर नहीं, चाँद के हिसाब से मैं आप लोगों को गाइड करती हूँ। तो एनीवेज जी, सामिया खान लाउंज में आप लोगों को खुशामदीद। जैसे कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि जैसे ही मार्च में एंटर होंगे तो नए झोंके आएंगे बहार के। तो कुदरत अपना वादा पूरा करती है, हुक्मरान करें ना करें, रब अपना वादा नहीं भूलता। हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो सिर्फ आप लोगों के लिए जाते जाते कि इस नंबर के अलावा यही इस नंबर से अगर डिटेल्स आपके पास आती हैं तो आपका राब्ता मुझ तक हो जाएगा। 7 से 8 डेज़ वेट टाइम होगा, लेकिन ये यकीनी बात है कि आप इस नंबर के थ्रू मुझ तक ही पहुंचेंगे। तो सिर्फ ये कि नकालों से होशियार रहिएगा। और अब हम शुरू करते हैं अपने मार्च के पहले हफ्ते का हॉरोस्कोप। तो चलते हैं हॉरोस्कोप की तरफ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में अब जिस सितारे की बारी है, और जो सितारा मेरे लाउंज में रोशनियां बिखेरने आ रहा है, वो सचमुच रोशनी है इस वक्त। आई थिंक आप लोग क्योंकि पढ़ चुके हैं, नाम आप लोगों को पता है, तो मैं सस्पेंस डाल के क्या करूँगी। एक्वेरियस यानी कि बुर्ज दिलों के जो लोग हैं, और इंग्लिश में जिनका नाम एस, सामिया खान वाला एस, सामिया वाला एस, जिनके भी नाम एस से शुरू होते हैं, अगर उनको नहीं पता उनकी तारीख़ पैदाइश क्या है, इस सितारे से 100% मदद ले सकते हैं, क्योंकि आपका नाम उतना ही इम्पॉर्टेंट है जितनी आपकी तारीख़ पैदाइश। तो जी अब हम चलते हैं एक्वेरियंस के लिए क्या इन स्टोर है। मार्च का फर्स्ट वीक 1 मार्च से लेके 7 मार्च तक का जो टाइम है, ले जी आपके लिए तो शुक्र है बेहतर ख़बरें हैं। 1 मार्च से लेके 7 मार्च तक आप सेफ़ हैं, लेकिन 3 और 4 मार्च आपने कोशिश करना है कि कोई भी फ़ैसला आप लोगों ने जल्दबाजी में नहीं करना कारोबारी मामलात में। और इन 2 दिनों में अपने कारोबारी मामलात के लिहाज से एक्वेरियंस आपने कोई भी चीज़ सदका कर देनी है। हो सकता है करियर थोड़ा सा मुश्किल लगे, लोगों से सोशलाइज़ करना थोड़ा डिफ़िकल्ट लगे, थोड़ी सी कोई ऐसी चीज़ हो जो आपका मूड किरकिरा करके चली जाए, तो आप सदका दे दीजिए और दुआ कर लीजिए, आप यहाँ पे सेफ़ हो जाएंगे। और अगर मेरे रब को मंजूरी होती है, आप दोस्तियों वाला हाउस भी इस वक्त ठीक है। हो सकता है जिस ख्वाहिश की एक्वेरियंस अगर आप कोशिश कर रहे थे, तो हो सकता है उसका नतीजा 5, 6 और 7 मार्च को आपकी फेवर में आए। तो कोशिश में लगे रहिएगा आप, क्योंकि अगर 7 मार्च तक नहीं आता तो 10 और 11 मार्च में तो फॉर श्योर आपकी फेवर में होगा। तो कोशिश नहीं छोड़नी है, इंसान का काम सिर्फ कोशिश करना है। तो वो जज़ा क्या अल्लाह ने लिखी है, रिवॉर्ड कितना लिखा है, यही सस्पेंस है, और जो कि रब की डोमेन है, और उसमें हम जैसा आम इंसान इंटरफेयर नहीं कर सकता। यहाँ तक कि हम तो तकदीर को क्वेश्चन भी नहीं कर सकते कि क्यों हो रहा है, वाई मी। आपको पता है इट्स नॉट अलाउड, क्योंकि अल्लाह ने कहा है कि मोमिन की 5 निशानियों में से एक निशानी है
جو اپنی تقدیر پہ صابر اور شاکر رہتا ہے۔ اس کے علاوہ جی ماشاءاللہ جو ایکویرینز چاہتے ہیں ہماری شادیاں ہو جائیں، یا جو ایکویرینز پریشان تھے کہ ان کی شادی ڈسٹرب سنیریو میں سے گزر رہی تھی، اب وہ سیف زون میں آ چکے ہیں۔ تو انشاءاللہ اور جو میری کرنا چاہتے ہیں یا ری میری کرنا چاہتے ہیں، 100% ستارے کی سپورٹ آپ کے ساتھ ہے۔ ایسے سول میٹ اللہ آپ کو دے گا کہ آپ کو لگے گا کہ جیسے رب نے صدیوں کے بعد آپ کو نواز دیا، آپ کو سن لیا گیا، آپ پہ قدرت مہربان ہو گئی۔ اور اس وقت ایک اور چیز اچھی ہوگی، ٹائم جو ہے، وقت جو ہے، وہ کانفیڈنس آپ کو واپس کرے گا۔ جو 2009 سے کہانی تھوڑی اپ ڈاؤن ہوئی، پھر 2017، 18، 19 اور 20 میں آپ اپس اینڈ ڈاؤن سے گزرے، یہ وہ ٹائم ہے ایکویرینس جس کے لیے میں نے آپ کو پچھلا سال تو ہم نے ایک ایک دن کر کے گزارا تھا کہ ہم آپ کو یہاں پہ لے کے آئیں۔ اب میں آپ کے لیے بے فکر ہو جاؤں گی۔ اس کے بعد میں آپ کے ذائچے پہ جب پہنچوں گی، آپ کے کارڈ پہ، تو مجھے لمبی چوڑی تقریر بالکل نہیں کرنی ہے، یہ میں کوئی لکھا ہوا نہیں پڑھ رہی ہوتی، یہ صرف ستاروں کے نام ہے، اور یہ میں نے اس کو پڑھنا ہے کہ اس میں آپ کے لیے ستاروں میں کیا میسج ہے یا مجھے کیا سمجھ میں آتا ہے، اسی لیے میں اسے انسانی اندازوں کا علم کہتی ہوں۔ تو مجھے اب آپ کی طرف سے بے فکری ہونے جا رہی ہے، جیسے ماں کو اپنے ایک کمزور بچے کی ٹینشن ہوتی ہے، اب مجھے آپ کی فکر ختم ہے۔ خانہ مال میں بھی ستاروں کی موجودگی ہمیں بتاتی ہے کہ اب آپ کے اوپر مال کی مہربانی رہے گی، کیونکہ مال آپ کے اوپر آپ کو پریشانی نہیں آئے گی مال کی طرف سے، انشاءاللہ۔ ایک چیز جو ہم آپ کو 7 جنوری سے الارم کرنا شروع ہوئے تھے، آپ کے پیرنٹس، اللہ نہ کرے رب نے آپ کو ان 2 مہینوں میں ٹیسٹ کیا ہو، یا آپ کے بہن بھائی، خونی رشتے، یا آپ کا ہوم لینڈ، یہ جو مجھے تھوڑا سا ڈسٹرب نظر آتا تھا، وہ بھی جو ہے انشاءاللہ اسی ہفتے مارچ کی 4 تاریخ کو وہ ستارہ وہاں سے نکل جائے گا۔ اب آپ کا ہوم لینڈ بیک ٹو نارمل ہو جائے گا۔ وہ جو تھوڑا بہت اگر طوفان آیا، ہو سکتا ہے نہ آیا ہو، لیکن اگر آیا تھا تو ستارے کی کارستانی تھی، وہ اپنے ٹائم پہ چل رہا تھا۔ اسی لیے ہمیں کہا گیا ہے کہ ہر وقت برے وقت سے پناہ مانگتے رہیں، ہر وقت اپنے آپ کو اللہ کی امان میں حاضر کرتے رہیں۔ اسی کے لیے 5 نمازیں بھی اتاری گئیں کہ دن میں 5 وقت آپ کو یاد ہو کہ آپ نے اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کرنا ہے۔ اسی طرح جو ہے جو آپ کی لو لائف میں بھی ستارہ ٹھیک ہے، ایکویرینس بچوں والے ہاؤس میں بھی ستارہ ٹھیک ہے۔ بہت سارے ایکویرینس صاحب اولاد اس سال ہو سکتے ہیں، جو آلریڈی صاحب اولاد ہیں وہ اولاد کی طرف سے فیض یاب ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، اولاد کی طرف سے پرسکون ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی ستارہ جو ہے وہ آپ کی بالکل آپ کے لیے پوزیشن اس کی سیکیور ہے۔ دوستیاں انجوائے کیجئے، دوستوں کے ساتھ وقت گزاریے، نئے دوست بنائیے، پرانے دوستوں سے رابطے استوار کیجئے۔ دوست نعمت ہیں، حضرت علی کرم اللہ وجہہ کہتے ہیں کہ وہ انسان مالا مال ہے جس کے پاس ایک بھی اچھا دوست موجود ہے۔ تو ایکویرینس میری ہوگی فکر ختم آپ کی طرف سے، یہاں تک پہنچانا آپ لوگوں کو بیڑا اٹھایا تھا، ایک ایک دن کر کے ہم نے 2020 کا گزارا تھا، اور یہاں پہ اس ہفتے سے اب آپ بڑے ہو گئے ہیں، اپنے پیروں پہ کھڑے ہو گئے ہیں، اب آپ اپنی زندگی کی ڈائریکشنز کو ڈھونڈیے، ڈائریکشنز کو ڈھونڈنا آپ کا کام ہے، تقدیر پھل دے گی یہ آپ کے ذائچے میں نظر آتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ آپ کے راستے آسان کرے تاکہ آپ خلق خدا کے راستے بنائیں، اور خالق جو ہے وہ آپ پہ مہربان ہو جائے۔ اللہ نگہبان۔